अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। क्या कोई इंतखाबात मुलतवी कराना चाहता है? गुज़िश्ता रोज सेनेट की जो करारदाद आई उसके बाद इन अफवाहों को तक़वियत मिल रही है। इस करारदाद के बाद आज आम इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर कराने के लिए सेनेट में एक करारदाद जमा करा दी गई है। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने यह करारदाद सेनेट सेक्रेटेरिएट में जमा कराई है और इसमें कहा गया है कि सेनेट से इलेक्शन के इल्तवा की मंजूर कराई गई करारदाद गैर आईनी और गैर जमहूरी है। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने इंतखाबात मुलतवी करने की जो करारदाद की मंजूरी का नोटिफिकेशन लेकिन दूसरी तरफ जारी कर दिया है। करारदाद की मंजूरी की जो कॉपी है वो सदर, वजीर आजम, इलेक्शन कमीशन, वजारत कानून और दीगर मुतल्लिका महकमों को अरसाल भी कर दी है। लेकिन दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और सेनेट अरकान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक तौहीन अदालत की दरखास्त भी दायर हो गई है। दरखास्त गुजार इश्तियाक अहमद मिर्जा एडवोकेट की जानिब से यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि करारदाद पास करना तौहीन अदालत के जुमरे में आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी ने भी इस मामले पर जो है वो अपने अपने जो अरकान जो उस वक्त वहां पर ऐवान के अंदर मौजूद थे, सेनेटर गुरदीप सिंह और सेनेटर बहरमन तंगी को शो कॉज नोटिस जारी कर दिए हैं। ये इंतखाबात कौन मुलतवी कराना चाहता है? अभी तक इलेक्शन अफवाहों की जद में क्यों है? क्या इंतखाबात के इल्तवा से मुतालिक जो वजूहात पेश की गई हैं उनका कोई जवाज है या नहीं? इस पर बात करने के लिए सेनेटर मुश्ताक साहब मेरे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी से, और सेनेटर ताज हैदर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से में ज्वाइन करें। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं पहले मुश्ताक साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करना चाहता हूं। आपकी तरफ से एक करारदाद जो है वो पेश की गई है, लेकिन सवाल कल से यही पूछा जा रहा है कि सेनेट जैसे ऐवान में जो विफाक का नुमाइंदा है वहां पर ये कैसे हो गया कि कुछ लोग इकट्ठे हुए और ये करारदाद मंजूर हो गई जिसका सेनेट पे भी जो है वो किसी को इल्म नहीं था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये बात बिल्कुल आपकी ठीक है, और जिस अंदाज से इन्होंने ये करारदाद पेश की है, पास की है, एक तो ये करारदाद मावराई दस्तूर है। दस्तूर के अंदर ये लिखा है कि इलेक्शन जो है वो मुकर्ररा वक्त के अंदर होंगे और मैक्सिमम वक्त जो है केयर टेकर गवर्नमेंट का और इलेक्शन के इनेकाद का वो 90 डेज है। वो 90 डेज पहली मरतबा पूरे नहीं हुए, यानी उसके मुताबिक इलेक्शन नहीं हुए और इनहराफ हो गया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया और 8 फरवरी तय हो गया है। अब जो इलेक्शन को इल्तिवा में डालती है गोया गैर दस्तूरी काम है। तो एक तो ये करारदाद गैर दस्तूरी है। दूसरी बात यह है कि इस करारदाद को पेश करने के लिए रूल्स रेगुलेशन को वायलेट किया गया। एजेंडा खत्म हो चुका था, एजेंडे के ऊपर जो बिजनेस था वो सब कुछ खत्म हो चुका था। उसके बाद सारे लोग जा चुके थे। सेनेट चेयरमैन ने खुद कहा, आप वो वीडियो निकालें, कि सारा बिजनेस खत्म हो चुका है, कुछ बाकी नहीं बचा है। सिर्फ खातून सेनेटर पीटीआई की फौजिया अरशद का एक पब्लिक इंपॉर्टेंस का, यानी अपनी इस्लामाबाद के या महल्ले या यूनियन काउंसिल का कोई इशू था जो उन्होंने बयान करना था। इससे उनके लिए उन्होंने कहा कि मैं जुम्मे के बाद बैठ जाऊंगा, इससे कि जमात जो है वो खड़ी हो रही है। आपने उसके बाद जाके करारदाद पेश कर ली। ये करारदाद एजेंडे पे नहीं थी। सेनेट का रूल ये है कि करारदाद जब पेश होगी वो एजेंडे के ऊपर आएगी। मुश्ताक साहब, जो बाप पार्टी के जो सेनेटर्स हैं उनका ये कहना है कि खालिद मक्सी साहब की कोई डिस्कशन हुई थी इस मामले के ऊपर उनसे, तो आप ये जो दीगर जमातें हैं उनमें से किसी से कोई राब्ता नहीं किया गया था इस करारदाद के हवाले से? किसी को? कौन सी मक्सी साहब से? कोई मक्सी साहब तो सेनेट के अंदर नहीं। खालिद मक्सी साहब उनके पार्टी लीडर है। जो ये सेनेटर कोदा बाबर से कल उन्होंने हमारे प्रोग्राम में कहा था कि हमारी बात हुई थी और पार्टी डायरेक्शन पर उन्होंने इस करारदाद की फेवर की है और इसकी हिमायत की है। देखिए, बाप पार्टी का लीडरशिप कौन है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको भी पता है। लेकिन ये कोई इशू नहीं है कि बाप पार्टी को लीडरशिप ने उनको, बुनियादी तौर पर यह है कि इसमें जो बाकी सेनेटर्स हैं जो मौजूद नहीं थे उनकी हक तलफी की गई है, उनका इस्तेहकाक मजरूह किया गया है। आप देखें, जब एजेंडे पे कोई रिजोल्यूशन नहीं होती है तो आप एजेंडे पे लाएंगे, एजेंडे पे कोई रिजोल्यूशन नहीं थी तो उसके बाद जब आप रिजोल्यूशन पेश करना चाहते हैं तो लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द अपोजिशन से इजाजत लेंगे और रूल्स को मुअत्तल करेंगे। लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द अपोजिशन मौजूद ही नहीं थे। आप कैसे ये रिजोल्यूशन पेश करते हैं? तो इसके लिए रूल्स को भी बुलडोज किया गया, पांव तले रूंधा गया। और दूसरे के एक मावराई दस्तूर
ایک قرارداد جو کہ سینٹ کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ الیکشن کے التوا کی کوئی ایسی غیر دستوری قرارداد پاس کر لے. اس لیے میں نے اس کے مقابلے میں اسی وقت جب مجھے پتہ چل گیا، میں جمعے کی نماز پڑھ کے نکل آیا پارلیمنٹ سے اور ایک انتخابی جلسے کے اندر میدان میں تھا، جب مجھے پتہ چل گیا میں نے فوراً اپنے اسٹاف سے کہا، میں نے ڈکٹیٹ کیا، میں نے اسی وقت اپنے اسٹاف سے کر کے میں نے وہ جمع کرا دی ایک ریزولوشن اس کے مقابلے میں کہ بر وقت الیکشن کرائے جائے، اور یہ جو قرارداد پاس ہوئی ہے یہ غیر جمہوری غیر دستوری ہے، اس کو کالعدم تصور کیا جائے، اور الیکشن کمیشن کے اعلان، سپریم کورٹ کے فیصلے اور دستور کے تقاضے کے مطابق 8 فروری کو الیکشن ہر صورت میں کیا جائے. اور موسم کی شدت کا جو آڑ دیا جا رہا ہے، جو حالات کی امن و امان کی خرابی کا جو آڑ دیا جا رہا ہے، یہ غیر دستوری ہے. مشتاق صاحب کے سامنے ہتھیار ڈالنا ہے. اس پر آپ سے کچھ مزید بھی جاننا، رائے آپ کی چاہوں گا، لیکن میں پہلے ذرا تاج آپ سے جو ہے وہ جان لوں. تاج حیدر صاحب، کون انتخابات ملتوی کرانا چاہتا ہے؟ وہ تو سامنے آ گئے نا، انہوں نے جو قرارداد جو لے کے آئے تھے، اور انتخابات ملتوی تو نہیں ہوں گے، انہیں بھی پتہ ہے کہ نہیں ہوں گے ملتوی، لیکن یہ کہ ایک ملک میں غیر یقینی کیفیت پیدا کرنا، ایک ملک میں نا امیدی کی کیفیت پیدا کرنا، اور یہ مجھے اس قرارداد کا مقصد لگتا ہے. اور بڑی بات یہ ہے کہ نہ صرف یہ قرارداد قابل مذمت ہے، بلکہ جس طریقے سے اس کو لایا گیا خفیہ سازش کے ذریعے، تو یہ سینٹ کے وقار کو مٹی میں ملانے کے مترادف ہے. اور مجھے بہت افسوس ہے اس بات کا کہ خود جو سینٹ کے چیئرمین، جو کہ سینٹ کے وقار کا سب سے زیادہ جنہیں خیال ہونا چاہیے، جو کہ تحفظ کرتے ہیں سینٹ کی عزت کے وقار کے عہدہ جن کا اس بات کا تقاضی ہے، وہ خود اس سازش میں شریک تھے کہ سینٹ کا وقار جو ہے وہ مٹی میں ملایا جائے. تو ہم نہ صرف اس قرارداد کی مذمت کرتے ہیں، بلکہ اس طریقہ کار کی مذمت بھی کرتے ہیں کہ جس طریقے سے سازشی طریقے سے یہ کوشش کی گئی کہ عوام میں خوف و ہراس پھیلایا جائے، غیر یقینی کیفیت پیدا کی جائے اور نا امیدی کیفیت. لیکن تاج حیدر صاحب، اب دیکھیے اس پر بحث ہوتی ہے کہ پارلیمان کیا کہہ رہی ہے. سینٹ ظاہری بات ہے وفاق کا نمائندہ جو ہاؤس ہے، ہمارا ایوان بالا ہے. آج سینٹ سیکریٹریٹ سے اس قرارداد کی منظوری کا نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا. عدالتی فیصلوں میں بھی کہا گیا ہے کہ پارلیمان سے جو آنے والی آواز ہے ان کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. آپ کے خیال میں کیا اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ کیونکہ باہر طور پر اگر دیکھا جائے تو یہ آواز تو ابھی تکنیکی طور پر تو سینٹ ہی کی آواز ہے جہاں سے قرارداد منظور ہوئی. آج جس کے تحت چلتی ہے، اگر آپ کو کوئی لانی ہے قرارداد تو اس کو ایجنڈے پر رکھا جاتا ہے، اور وہ ایجنڈا جو ہے وہ ایک دن قبل ہمارے گھروں پہ بھیجا جاتا ہے، ہمارے دفاتر میں بھیجا جاتا ہے، اور یہ سینیٹرز کو یہ موقع فراہم کیا جاتا ہے کہ وہ اس قرارداد پہ غور کر سکیں. جو قرارداد ہے یا جو بھی پیپر ہے وہ سینیٹرز کی ٹیبل پہ رکھا جاتا ہے سامنے جس وقت کہ اس کو پیش کرنا ہونا ہوتا ہے. لیکن یہ کہ صرف ایک جیب میں سے کاغذ نکال کے اور اس طریقے سے کر دیا جائے، یہ ایک سازشی طریقہ ہے جو کہ سینٹ کے قوانین کے اور جو رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس ان سینٹ ہے، جو کہ سینٹ کی تمام کارروائی کو گورن کرتے ہیں، یہ اس کے بھی خلاف ہے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. قانون توڑ کے آپ اس طریقے سے کوئی بھی چیز، یہ اس کی کوئی حیثیت. سینیٹر مشتاق صاحب، سینٹ سیکریٹریٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا، پھر وزارت پارلیمانی امور کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ فوری کارروائی کرے، 2 ماہ میں رپورٹ پیش کرتے ہوئے اس شیڈول کو تبدیل کیا جائے. آپ کے خیال میں یہ جو ایک فالو اپ ہے
اس قرارداد کا؟ کیا اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ اور پھر وہی معاملہ جو میں نے تاج حیدر صاحب سے بھی کہا کہ ہمارے عدالتوں میں بھی یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ ان ایوانوں کی آواز کی بڑی اہمیت ہے، تو یہ جو گزشتہ روز ہوا، کیا اس کا کچھ وزن ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں چند باتیں سمجھنے کی ہے. ایک تو یہ ہے کہ یہ قرارداد ہے، اور قرارداد کی حیثیت جو ہے ایک ریکمنڈیشن کی ہوتی ہے، ایک سفارش کی ہوتی ہے، وہ لا نہیں ہے، نمبر ایک. دوسری بات یہ ہے کہ آرڈینری لا سے وہ آپ کانسٹیٹیوشن کے کسی شیپ کو اوور رائٹ نہیں کر سکتے. کانسٹیٹیوشن مدر ڈاکومنٹ ہے. کانسٹیٹیوشن کے کسی آرٹیکل کو کسی پارلیمنٹ کے آرڈینری لا سے آپ اوور رائٹ نہیں کر سکتے. کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا ہوا ہے، آرٹیکل 224 بھی ہے، اور 90 ڈیز کے اندر باری ہے پاکستان ہے. تو یہ بھی ہوتی تب کی اور یہ تو ریزولوشن ہے، غیر دستوری ہے. اس سے ہوگا کچھ نہیں. البتہ انہوں نے پارلیمنٹ کو بے عزت کیا اور پارلیمنٹ کے چہرے پر کالک مل دی اور اپنی حیثیت لوگوں کو بتا دی. بس ٹھیک ہے. تاج حیدر صاحب، یہ جو دو آرگومنٹس کل سینیٹرز نے ریز کیے، ایک دہشت گردی والا اور بڑھتے ہوئے واقعات، اور دوسرا موسم کی سختیوں والا، اور انہوں نے خاص طور پر بلوچستان کی بات کی، کے پی کے کچھ علاقوں کی بات کی، تو آپ کے خیال میں کیا ان فیکٹرز کو کسی بھی طور دیکھا جا سکتا ہے انتخاب کے التوا کے لیے دلیل کے طور پر؟ یہ لوگ کیسی باتیں کر رہے ہیں، میری سمجھ میں نہیں آ رہا. کیونکہ کچھ مٹھی بھر افراد جو دہشت گرد ہیں، وہ کیا پورے آئین پاکستان کو اور پاکستان کی جمہوریت کو کین دے کیپ ڈیموکریسی اینڈ کانسٹیٹیوشن ہوسٹیج کہ جی ہماری مرضی سے یہ ہوگا. اور یہ آخر اگر یہ خوف کا اظہار کیا جاتا ہے، آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ خوف، یہ نا امیدی، یہ ایک ڈسپونڈنسی جسے کہنا چاہیے، یہ سب سے بڑی یہ زہر قاتل ہے کسی بھی قوم کے. ہوسٹیج نہیں رکھا جا سکتا کچھ دہشت گرد سے اس طریقے سے ہوسٹیج رکھیں اور وہ کہیں کہ نہیں جناب، حاکم آئین جو ہے وہ ہم نہیں مانتے، آپ کا جو بھی قانون ہے اس کو ہم نہیں مانتے. جی ٹھیک. میں سینیٹر مشتاق صاحب، کیونکہ تاج حیدر صاحب کے کچھ کا ایشو ہے، سینیٹر مشتاق صاحب، یہ موسم والی بات جو انہوں نے کی اور پھر یہ جو واقعات کی جن کی بات کی، ان کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور پھر آپ کی جو اب قرارداد ہے اس کے لیے آگے پھر طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیونکہ شاید سینٹ کا اجلاس، اینڈ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، غیر معینہ مدت کے لیے جو ہے وہ ملتوی کیا گیا ہے. دیکھیں، ایک تو یہ جو آپ نے دہشت گردی کی یا امن و امان کی صورتحال کی بات کی کہ اس کی وجہ سے یہ انتخابات کو ملتوی کرنا چاہتے ہیں، تو یہ کام تو دہشت گرد بھی کرنا چاہتے ہیں. اور اگر یہ کام نگران حکومت یا کچھ سینیٹر یا کچھ پس پردہ قوتیں کر رہی ہے تو اس کا مطلب وہ دہشت گردوں کے ساتھ ہی ہے. اس کا مطلب ہے دہشت گرد اور یہ لوگ ایک ہی پیج پہ ہیں. ان کا ٹارگٹ ایک ہی ہے کہ وہ الیکشن کو ملتوی کر دیا جائے. تو ایک تو ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ اس انتخاب کو ملتوی کرنا چاہتے ہیں وہ دہشت گردوں کے اتحادی ہیں، وہ دہشت گردوں کے ایجنڈے کو پورا کرنا چاہتے ہیں، وہ دہشت گردوں کے ہدف کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اور دہشت گردوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں. جہاں تک موسم کی بات ہے، دیکھیں موسم اگر زندگی کے باقی معاملات وہ روزمرہ کے امور اسی موسم کے اندر انہی حالات کے اندر جاری رکھا جا سکتا ہے، تو انتخاب جیسا ایک اہم انتہائی دستوری تقاضا قومی وہ کیسے پورا نہیں کیا جا سکتا؟ اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. جہاں تک میرے ریزرویشن کی تعلق ہے، میں سینٹ کا اجلاس انہوں نے بلانا ہے اس لیے کہ سینٹ کا دستور کے مطابق 10 دن
जी, मेरा ख्याल है सेनेटर मुश्ताक साहब से भी हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। सेनेटर मुश्ताक साहब हमारे साथ मौजूद थे, सेनेटर ताज हैदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो हमारे साथ मौजूद थे, और दोनों उन दलीलों को और उन मामलात पर बात कर रहे थे कि जिसमें सेनेट की करारदाद में कहा गया था कि इंतखाबात को मुलतवी किया जाए, दहशत गर्दी के ख़तरात हैं और मौसम की सख्तियों की वजह से जो है वो इनको आगे किया जाए। दोनों मेहमान हमारे साथ मौजूद थे, दोनों का बहुत शुक्रिया। अभी प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं तो कुछ और खबरों पर बात होगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नून लीग की जानिब से टिकटों की तकसीम और दीगर सियासी जमातों के साथ सीट एडजस्टमेंट के मामलात पर अभी तक कोई हतमी और बाज़ाब्ता ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन इस हवाले से कुछ मीडिया रिपोर्ट सामने आई हैं। डॉन न्यूज़ के मुताबिक नून लीग टिकटों की तकसीम में लाहौर से ही अपने ही बड़े बड़े सियासी जो बुर्ज हैं वो उलट सकती है। सरदार एयाज सादिक समेत आम रहनुमाओं को पार्टी टिकट ना देने का फैसला कर सकती है। सरदार एयाज सादिक, राना मशहूद, मियां मरगूब, राना मुबश्शिर, अली परवेज मलिक, सरदार नसीर भुट्टो और वहीद आलम खान कौमी असम्बली की टिकटों से महरूम हो सकते हैं। जबकि एयरवाई न्यूज की खबर के मुताबिक मुस्लिम लीग नून का इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से एनए की 5 और 11 सूबाई हलकों पर सीट एडजस्टमेंट पर इत्तफाक हो सकता है। ताहम नून लीग की रहनुमा मरीम औरंगजेब का कहना है कि अभी तक कुछ भी हतमी नहीं, जो लोग ये बातें कर रहे हैं वो बस अंदाजे लगा रहे हैं। गुज़िश्ता माह मुतअद्दिद बार नून लीग और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के माबैन सीट एडजस्टमेंट के मामलात पर मुशावरत होने की इत्तलात सामने आई थी और दोनों जमातों की कायम करदा कमेटियों का मुश्तरका इजलास भी हुआ था। रोजनामा जंग के मुताबिक नून लीग राजा रियाज की क़यादत में पीटीआई के मुनहरिफ अरकान को भी टिकट देने के लिए तैयार हो रही है। पीटीआई के जिन दीगर मुनहरिफीन को नून लीग का टिकट दिया जा सकता है उनमें राना कासिम नून मुल्तान से, अब्दुल गफार वटू बहावल नगर से, समीउल हसन गिलानी बहावलपुर से, रियाज मजारी डेरा गाजी खान से और अफजल ढांडला भक्कर से, सैयद मुबीन अहमद रहीम यार खान से और आमिर गोपांग मुजफ्फरगढ़ से शामिल हैं। पीटीआई की जानिब से कहा गया है कि नून लीग की जानिब से रजीम चेंज के आलाकार बनने वालों को टिकट की पेशकश बानी पीटीआई की हुकूमत गिराने की साजिश में मुलविस किरदारों का एतराफ है। क्या नून लीग के जो सीट एडजस्टमेंट के मामलात तय पा गए हैं या नहीं, पार्टी के अंदर क्या सोच पाई जाती है, टिकटों का ऐलान कब तक होगा? तारिक चौधरी साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात करते हैं। तारिक चौधरी साहब, पार्टी क्या सोच रही है? अभी तक दीगर जमातों ने अपने टिकट्स जारी करना शुरू कर दिए, जबकि नून लीग ने बलोचिस्तान के अलावा अभी तक लगता है टिकटों का फैसला नहीं किया। ऐसा क्यों है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दो बातें हैं। एक तो टिकटों के हवाले से जो आपने अपने इब्तिदाई गुफ्तगू में बात की है, और दूसरा आपने पार्टी के अंदर इख्तिलाफात की या सीट एडजस्टमेंट के हवाले से कुछ बात की है। मैं दोनों हवालों से आपसे बात करूंगा। जहां तक टिकटों का ताल्लुक है, मैं आपको ये बताऊं कि ये सारा अमल जो पार्लियामेंट्री बोर्ड की तश्कील हुई, उसमें मियां नवाज शरीफ साहब खुद उस बोर्ड की सरबराही करते रहे, शहबाज शरीफ साहब बनफ से नफीस खुद मौजूद रहे, चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज साहिबा, एसाद डार साहब चेयरमैन इलेक्शन सेल, और तमाम मेंबरान, मैं खुद भी मेंबर पार्लियामेंट्री बोर्ड का आलमगर, वो सारे इंटरव्यूज जिस अंदाज से और जिस तफसीली अंदाज से 3000 से ज्यादा कैंडिडेट्स के इंटरव्यूज इस पूरे बोर्ड ने किए मियां नवाज शरीफ में, किसी और जमात ने ये प्रोसेस इतनी हार्ड स्क्रूटनी के बाद और इतनी मेहनत से नहीं किया। एक बात ठीक है। दूसरी बात ये भी कि जो टिकटों की तकसीम है, अभी तो हमारे पास वक्त है, अभी को 12-13 तारीख तक वक्त होता है टिकट जमा कराने का। पेशतर हलकों में पता होता है कैंडिडेट को भी और पार्टी को भी उम्मीदवार कौन है। ये मैं आपको हर पार्टी के हवाले से एक बात बता रहा हूँ। अब मिसाल के तौर पे एक जिला है, एक जिले में 15 सीटें हैं, 15 में से 10 सीटें हमने जीती हुई हैं, 5 MNA की हैं, 5 MPA की हैं। तो प्रैक्टिकली मैं आपको जरा सरगोदा की मुस्लिम लीग नून की पोजीशन बता रहा हूँ। अब 10 जो जीते हुए MNA हैं पिछले इलेक्शन के और MPA हैं, 99% चांस यही है कि वही हमारे कैंडिडेट होंगे। 10 सीटें क्लियर हो गई, 5 सीटें MPA की रह गई, उसमें से 2 कैंडिडेट ऐसे हैं कि जो इलेक्शन आ रहे हैं और बड़े क्लोज मार्जिन से आ रहे हैं और आज भी पार्टी के टिकट के उम्मीदवार हैं, मोस्ट लाइकली वो कैंडिडेट होंगे। तो पीछे पूरे जिले में रह गई सीटें 3, जिस पे होना है फैसला। तो इसी तरह बाकी अजला में भी कैंडिडेट्स को, लीडरशिप को मोस्टली हल्कों में पता होता है कि कौन कैंडिडेट आ रहा है, वो अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, जो कंटेस्टिंग सीट्स हैं जहाँ पे नए कैंडिडेट आने हैं। लेकिन तारिक साहब, अब देखिए, अब इसमें 2 ग्रुप हैं। एक तो ये बात हो रही है कि जो
जिन्होंने तहरीक अदम एतमाद में साथ दिया, उनके साथ कोई कमिटमेंट थी जिस कमिटमेंट को शायद नून लीग को अब पूरा करना है। दूसरा, ये जो जमातें हैं, जो IPP है, MKM है, जो दीगर जमातें हैं, बाप तो नहीं, लेकिन ये जमातें जिनके साथ असूली तौर पर एक इत्तेफाक हो चुका है कि हाँ हम इकट्ठे चलेंगे इस इलेक्शन के अंदर। खबरें ये भी आई कि उनके लिए भी दबाव है नून लीग के ऊपर कि भाई इनको एडजस्ट किया जाए, इनको जो है वो कहीं ना कहीं हल्के दिए जाएं। ये दोनों मामलात हैं जिनकी वजह से टिकटों की जो इजरा है उसमें ताखीर हो रही है, आपके ख्याल में? ये जो सीट एडजस्टमेंट होती है हाँ, रहमान साहब, वो यकीनन एक मुश्किल मरला होता है, और बाज़ औक़ात आपकी फेवरेट सीट होती है या आपका वहां से स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट होता है, वो सीट आपकी पार्टी मांग रही होती है, तो ये यकीनन एक मुश्किल मरला होता है, थोड़ा टाइम इसमें लग सकता है। लेकिन ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जो पहली दफा होने जा रही है या इससे पहले कभी हुई नहीं है। इंशाल्लाह ताला ये बातें अफ़हाम व तफ़सील के साथ और खुशअस्लूबी के साथ तय कर ली जाएंगी। पार्टी की जो क़यादत है, जो हमारे जिसका आपने नाम लिए कि कोई इख्तलाफात कैंडिडेट्स के दरमियान, सीनियर लीडरशिप के दरमियान, ऐसी भी कोई बात नहीं है। हमारी नज़दीकी क़यादत अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है टू टेक केयर ऑफ ऑल सच मैटर्स। कोई ऐसी एग्जिस्ट की बातें कम करती हैं अफवाहें, ये बात कहूँ। अच्छा, और सबसे ज्यादा मैं कहूँगा तो मेहनत इस इलेक्शन के हवाले से कोई जमात कर रही है या सबसे मुनज़्ज़म तरीके से कोई इलेक्शन की तैयारी कर रही है, अब कैंडिडेट फाइनल कर रही है, तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। इस बात में किसी को शक नहीं होना चाहिए। लेकिन मगर इसमें डॉक्टर साहब जहां पर तासुर की बात आती है वहां पर यह भी बात की जा रही है कि देखिए जो कैंपेन जिस तरह से शुरू होनी चाहिए, नून लीग जो है वो कॉन्फिडेंट है, वो एक पोजीशन अच्छी है इस वक्त, उनके आपके जो लीडर हैं मियां नवाज शरीफ वो वापस आ चुके हैं, तो आपको कैंपेन चलाने की राह में कोई ऐसी कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन इसके बावजूद मियां नवाज शरीफ जब वो वापस आए थे तो वो आए इसीलिए थे कि उन्होंने आकर यहां पर कैंपेन करनी है, लोगों से राब्ते करने हैं, जलसे करेंगे, नून लीग को दोबारा से जो है वो खड़ा करना है। तो ये चीज अभी तक होती हुई नजर नहीं आ रही। आपने शेखुपुरा में एक जलसा किया, वो शहबाज शरीफ साहब वहां पर गए, मरीम नवाज जो है वो जारी, लेकिन जो एक फुल फ्लेज कैंपेन है वो नून लीग की तरफ से अभी तक नजर क्यों नहीं आ रही? देखिए, कैंपेन को अपना एक मोमेंटम पकड़ते हुए टाइम लगता है। मैं ज्यादा इलेक्शन लड़ चुका हूँ, एक दिन में कैंपेन जो है वो मोमेंटम नहीं पकड़ती। अब मैं इस्लामाबाद में मैं आपको बताऊं कि पहले हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड की मीटिंग हो रही थी, मेरा ज्यादा वक्त लाहौर में गुजर रहा था। आपको एक प्रैक्टिकल मिसाल में दे रहा हूँ, अब इस्लामाबाद में रोजाना की बुनियादों के ऊपर हमारी मीटिंग हो रही है, सोशल मीडिया पे भी आ रहे हैं, मुख्तलिफ काउंसिल्स में हम जा रहे हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता हाइप पकड़ती है चीज। अब इलेक्शन जो शेड्यूल है अगर आप उसको देखें तो अभी कल बाज उम्मीदवारों के जिनके कागजात नामजदगी किसी को मुस्तरद हुए, किसी पर एतराज हुआ, कल अदालतों से फैसले आ रहे हैं। अब अगर इलेक्शन शेड्यूल को भी मद्देनजर रखें ना, मेरे भी कागजात नामजदगी मंजूर हुए अभी जो है वो 7 दिन मुकम्मल नहीं हुए, 4 दिन हुए हैं। तो ये सारे चैलेंजेस हैं। अभी ये माशाल्लाह इलेक्शन कमीशन का फॉर्म चले, थोड़ा तफसीली फॉर्म जरूर था जिसमें हमारे घरों के फर्नीचर तक की, गाड़ियों तक की, बैंक अकाउंट, बेगमात के जेवरात, हर तरह की तफसील मौजूद थी। कोई एतराज नहीं है उस पर, जरूर लें, अससाजात की तफसील हम देते रहे हैं। लेकिन साकिब निसार साहब ने जो एक मेहरबानी की और एक 4 सफ़ों का एक मजीद बयान हल्फी स्टाम्प पेपर के ऊपर और बैरूनी दौरों की भी 5 साल की तफसील और उनके भी तफसीलात और उनके भी अखराजात और उनके मकासद, यानी वो बुलशिट दाखिल कर दी गई इस फॉर्म के अंदर जनाब साकिब निसार साहब की तरफ से कि जो अहमकाना है, जो गैर जरूरी है और जो शदीद उसके ऊपर रद्द अमल आना चाहिए पॉलिटिकल फर्टर्निटी की तरफ से। हमारे लिए इलेक्शन फॉर्म जो है वो जमा करना आप समझे कि मतलब आखिर चाहे हो, और ये इलेक्शन फॉर्म जो है जो उनकी मेहरबानी से 25 सफ़ों का हो गया है, उसे करना जो है वो अजाब बना हुआ है। सारे कैंडिडेट से मुश्किल आ रही है। राइट, ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब बात कर रहे थे, मुस्लिम लीग नून किस तरह से इन मामलात को देख रही है, जो सीट एडजस्टमेंट है या लोगों के जो नून लीग के उम्मीदवार होंगे वो कब तक फाइनल हो जाएंगे। एक प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। तो पीटीआई को भी कुछ रिलीफ मिला है, जो रिटर्निंग अफसरान ने कागजात नामजदगी मुस्तरद किए थे वो ट्रिब्यूनल्स की जानिब से मंजूर हो रहे हैं। इसको जो है वो इसके कानूनी नुक्ता नज़र इस पर जानेंगे। आबिद जुबैरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, इस ब्रेक के बाद आ रहे हैं।
वेलकम बैक। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ पीटीआई और जो दीगर लोग हैं उनको रिलीफ मिल रहा है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने पीटीआई के मजीद उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो मुस्तरद हुए थे उनके खिलाफ अपीलें मंजूर कर ली हैं और बहुत सारे आम रहनुमा इसके अंदर शामिल हैं। पीटीआई दूसरी तरफ बल्ले के निशान के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में भी जा चुकी है। सुप्रीम कोर्ट इस मामले को किस तरह से देख सकता है? कागजात नामजदगी का जो मरहला है, इस पर कानूनी जो मामलात हैं वो क्या मुश्किलात हो सकती हैं तहरीक इंसाफ के लिए, उस पर बात करने के लिए लॉयर और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद जुबैरी साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं। आबिद जुबैरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आबिद जुबैरी साहब, सबसे पहले तो बताइएगा, ये जो पीटीआई को रिलीफ एक तरह से हमें नजर आ रहा है, जो कागजात मुस्तरद हुए थे फिर से मंजूर हो रहे हैं, इस पर भी मैं आगे आपसे जानना चाहता हूं। लेकिन ये जो सुप्रीम कोर्ट वाली जो एप्लीकेशन है जहां पर वो बल्ले के निशान के लिए गए हैं कोर्ट के अंदर, अब ये कहा जा रहा है कि इट इज अ रेस अगेंस्ट टाइम, पीटीआई के लिए वक्त जो है वो बड़ा कम है। आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट से उनको इन टाइम रिलीफ मिल सकता है? मैं समझता हूं कि जी मेरा व्यू ये है कि इलेक्शन शेड्यूल आने के बाद जो इन्होंने अपना फैसला दिया, इलेक्शन कमीशन ने उन्हें इंट्रा पार्टी के इलेक्शंस के ऊपर, मैं समझता हूं कि वो गैर आईनी और गैर कानूनी था, क्योंकि इलेक्शन शेड्यूल के बाद आने के बाद वो उनसे सिंबल अगर लेते हैं वापस, तो मेरा व्यू है कि वो अगले इलेक्शन पे उसका इतलाक होगा, यानी आज से जो इस इलेक्शन के बाद कोई इलेक्शन होगा, ये 215 अगर आप पढ़ें। लेकिन नेचुरली ये मैटर सब जुडिस है। अब 9 तारीख को इसकी तारीख ऑलरेडी फिक्स्ड है पेशावर हाई कोर्ट में। इन्होंने उस ऑर्डर को, जो रिकॉलिंग ऑर्डर है, वो सिंगल जज नहीं रिकॉल कर लिया 4 तारीख को, मतलब वहां इंटर कोर्ट अपील नहीं हुई, उन्होंने रिव्यू डाला उसका, और उसमें रिव्यू के ऊपर उन्होंने सिंगल जज ने कर लिया, क्योंकि डिवीजन बेंच का ये केस होता है पेशावर हाई कोर्ट में। अब इन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट भी चले गए, उस पर नंबर लेके, अब उन्होंने अर्जेंट एप्लीकेशन भी दी है, अब वो टेक अप होनी है। अब वो किस वक्त, अब बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इट इज रेस अगेंस्ट टाइम, के वक्त बहुत कम है, 11 या 13 तक फाइनलाइज करनी है लिस्टें उन्होंने। तो अगर ये नहीं होगा उससे पहले, तो इस पार्टी के लिए वैसे ही बहुत मुश्किलात हैं पूरे इलेक्शन के अंदर, और अगर उनसे उनका बल्ले का उनका निशान ले लिया, तो वो भी उनके लिए बिल्कुल इलेक्शन लड़ना नामुमकिन होगा एक पार्टी की हैसियत से, क्योंकि देखिए लोग यहाँ हमारे मुल्क में ज्यादातर जो इलेक्शन सिंबल होता है उस पे वोट लगाते हैं, ये जनरल इलेक्शन है, वो इलेक्शन सिंबल पे जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आबिद जुबैर साहब, ये जो कागजात नामजदगी वाला मामला है, ट्रिब्यूनल्स उनकी जो अपीलें हैं वो मंजूर कर रहे हैं, को लगता है वहां पर वो तहफ़्फ़ुज़ात एड्रेस हो रहे हैं तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के? मैं सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोगों को नहीं, बाकी लोगों को मिलना भी शुरू हो गया, फॉर द सिंपल रीजन कि देखिए यही प्रॉब्लम है। ये जो जब भी एक पार्टी ने चैलेंज भी किया था कि ये आरओज जो आपने ब्यूरोक्रेसी से लिए हैं वो सही फैसले नहीं कर, आपको पता है पीटीआई इस वक्त पार्टी है जो एक अताब में है। 9 मई के मामला हो चुका है, 9 मई के सानेहा भी हो चुका है, तो इस वक्त, और उनके आपने देखा उनको कागजात नामजदगी दाखिल करने में बड़ी मुश्किलात हुई, लेकिन उन्होंने सबसे ज्यादा कागज दाखिल किए। लेकिन जो आरओज के फैसले अजीब, जाहिर बात कोर्ट ऑफ लॉ में जजेस बैठे हैं हाई कोर्ट के, वो देख रहे हैं कि किस ग्राउंड पे कानून के अंदर रहते भी रिजेक्शन हो सकती है। जो देखिए जो उन्होंने इस तरह से उन्होंने होल्ड किया कि जो ये रिजेक्शन है ये गलत है, ये कानून के हिसाब से नहीं सही है, तो इस वजह से उनकी वो जो नामजदगी के कागजात हैं वो एक्सेप्ट हो रहे हैं और उनको इलेक्शन की इजाजत दी जा रही है, क्योंकि देखिए अब इवेंचुअली अवाम को चुनना है कि उनका कौन उनको रिप्रेजेंट करेगा पार्लियामेंट। अच्छा, एक और मामला है आबिद जुबैर साहब, उस पर आपकी राय चाहता हूं। सेनेट की करारदाद का बड़ा जिक्र हो रहा है और याद पड़ता है कि वकला की तरफ से भी चीफ इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का बार एसोसिएशन की तरफ से इजहार किया गया था, और बहुत सारे लोग, जाहिर बात है इस तरह के मामला से अफवाहें जो हैं वो जोर पकड़ती हैं। तो जो पहले वकला वाला मामला था और फिर अब सेनेट की करारदाद, क्या ये 2+2 इसको 4 समझा जाए, या फिर आपके ख्याल में ये आइसोलेटेड मामलात हैं दोनों? देखिए नहीं, आइसोलेटेड नहीं है। देखिए मैं आप बताए, हम लोग सुप्रीम कोर्ट बार, जब मैं वहाँ के सदर था और हमारी जो कमेटी थी 25th, हमने पूरे साल हमने रेजोल्यूशंस पास की, हमने केसेस किए कि इलेक्शन का इनकाद पंजाब खैर पख्तूनख्वा और नेशनल असेंबली के इलेक्शंस का और प्रोविंशियल असेंबली का आफ्टर द डिसोल्यूशन अगस्त के अंदर, उसको डिले करने में सबसे बड़ा इलेक्शन कमीशन का हाथ है। हमने हमेशा कहा कि इन्होंने आइन तोड़ा,
اور اب دیکھیں انٹر پارٹی میں انہوں نے ایک پارٹی کے بدلے کا نشان ان سے واپس لے لیا اور خود یہ 90 دن میں الیکشن نہیں کرا سکے. آپ دیکھیے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا, جبکہ کورٹس کو لینا چاہیے تھا کہ انہوں نے انعقاد نہیں کیا, یا سیکورٹی ایجنسی یا جو بھی تھی جو انہوں نے انعقاد کو ممکن نہیں بنایا, ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تھا. نہیں ہوا الیکشن, دیٹس وائی ڈیلے ہو گیا, دیٹس وائی اب اس طرح کی ریزولوشن آ رہی. اگر اس وقت قانون اور آئین کے حساب سے 90 دن میں الیکشن ہو جاتے تو آج ہم اس پوزیشن میں نہیں ہوتے, لیکن کیونکہ آئین توڑ دیا گیا, سپریم کورٹ کے آرڈرز کو مانا نہیں کیا, آج ہم اس سچویشن میں. اب آج سے آگے بھی چلے جاتے ہیں یا لوگوں کے کہنے پہ چلے جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی بہانہ بن جائے گا, کوئی وجہ بن جائے گی. پہلے بھی ڈیلے ہوا ہے اور ڈیلے ہو جائے گا تو کیا ہوگا. اور یہاں بھی تاریخ آپ دیکھیے سپریم کورٹ نے نہیں دی ہے, سپریم کورٹ کے آرڈر میں وہ ہے, لیکن تاریخ جس نے دی ہے وہ صدر پاکستان نے الیکشن کمیشن کے ملنے کے بعد. ہاں اب سپریم کورٹ نے ان سے کہا جا کے بیٹھو بات کرو اور ایک تاریخ لا کے دے دو. انہوں تاریخ, اس پہ سپریم کورٹ نے کہا تاریخ یہی ہے 8 فروری کو الیکشن ہونا چاہیے. اور چیف جسٹس صاحب نے فرمایا ٹھیک ہے, رائٹ, بہت شکریہ. عابد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر لائر, بات کر رہے تھے. ایک بریک شامل کرتے ہیں, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. آسٹریلیا نے آج تیسرے ٹیسٹ میچ میں بھی پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے کر 3 میچز کی سیریز میں قومی ٹیم کو وائٹ واش کر دیا. سڈنی میں کھیلے جانے والے ٹیسٹ کے چوتھے روز پاکستان کی ٹیم 115 رنز بنا کر آؤٹ ہوگی اور آسٹریلیا کو 130 رنز کا ہدف ملا, جو میزبان ٹیم نے 2 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا. اس سیریز میں پاکستان کا مسئلہ کیا رہا, ہمارے کرکٹ ایکسپرٹ مرزا اقبال بیگ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے اس پر بات کرتے ہیں. مرزا اقبال بیگ صاحب, آپ کے خیال میں اس ٹیم کے ساتھ پرابلم کیا ہے, کیا مسئلہ ہے اس پرفارم ہی نہیں کر سکی پوری سیریز میں؟ دیکھیں رحمان, ایک تو پاکستانی ٹیم میں اسٹیبلٹی نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ اگر ایک سال میں آپ دیکھیں کتنے چیف سلیکٹر بدل گئے, محمد وسیم تھے, شاہد آفریدی آئے, ہارون رشید آئے, انضمام الحق آئے اور اس کے بعد اب وہاب ریاض آ گئے. تو ایک تو اسٹیبلٹی نہیں ہے کہ کوئی بھی آتا ہے وہ اپنی مرضی کے لڑکوں کے لیے فائٹ کرتا ہے, بے شک وہ پاکستان کے لیے کر رہا ہو, لیکن اپنی جو ٹرسٹڈ کرکٹرز ہیں ان کو لے کر آتا ہے. ایک تو بنیادی وجہ یہ. دوسرے آپ دیکھیں کہ کپتانی کی تبدیلی, کھلاڑیوں کے ذہن پر مختلف قسم کے خدشات ان کے بادل منڈلا رہے تھے, تو اس کی وجہ سے بھی ٹیم کی پرفارمنس خراب ہوئی. لیکن آسٹریلیا کے ٹور پر اس ٹیم نے اگر دیکھا جائے, ایمانداری کی بات ہے کہ پہلا ٹیسٹ تو ہم بآسانی ہار گئے 360 رن سے پرتھ میں, لیکن پھر ہم نے جس طریقے سے میلبرن میں فائٹ بیک کیا, ہم جیت سکتے تھے, 16 رنز پہ 4 آؤٹ ہو گئے تھے, لیکن پھر وہاں سے آسٹریلیا میچ نکال کے لے گیا. اسی طریقے سے سڈنی میں بھی ہم نے فائٹ کیا. تو ہمیں تھوڑا بہت کریڈٹ اس ٹیم کو دینا چاہیے کہ آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں 2 مرتبہ آؤٹ کرنا یقیناً مشکل کام ہے. آپ کو یاد ہوگا 2019 میں جب پاکستانی کرکٹ ٹیم آسٹریلیا کے دورے پہ گئی تھی, دونوں ٹیسٹ میچز ہم اننگز سے ہارے تھے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے ٹیم کی کارکردگی یقیناً بڑی مایوس کن ہے, لیکن تھوڑی بہت کریڈٹ ہم دیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ کیا آسٹریلیا کا ٹور اتنا مشکل کیوں ہوتا ہے ہماری ٹیم کے لیے؟ کیا کنڈیشنز ہی ایسی ہوتی ہیں جن میں ہم کھیل ہی نہیں سکتے صحیح طرح سے؟ اس کی مین ریزن ہے رحمان, اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم یہاں پر کھیلتے ہیں بے جان وکٹوں پر, ان وکٹوں میں جان نہیں ہوتی. آسٹریلیا میں وکٹ میں باؤنس بھی ہوتا ہے اور جو ہے وہ باؤنس پاکستانی بیٹسمین اس کو کوپ نہیں کر پاتے, ان کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے. اور بڑے بڑے پلیئرز گئے ہیں, چاہے محمد یوسف ہو, چاہے انضمام الحق ہو, بڑے بڑے بیٹسمین گئے ہیں پاکستان سے کھیلنے کے لیے. میں 1995 کے بعد کی بات کر رہا ہوں, تو اس کے بعد سے ہم کوئی جیتے ہی نہیں. سمجھ لیجیے 28 برس سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے اور 17 ٹیسٹ میچز آن ٹراٹ ہم ہارے آسٹریلیا سے. یہ بھی ایک طرح کا ایک لمحہ فکری ہے, ایک طرح کا ریکارڈ ہے پاکستان کے لیے. لیکن اب آپ دیکھیں بھارت جب آیا تھا تو انڈیا ایک ٹیسٹ میچ ہار کے اس نے کم بیک کیا, اس نے ٹیسٹ میچ جیتا, جو کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ہمارے یہاں بنیادی وجہ یہی ہے کہ ڈومیسٹک کرکٹ میں ہمارے پلیئرز کھیلتے نہیں ہیں, T20 پہ زیادہ توجہ دے رہے ہیں, اور پھر جب لانگر ورژن آف کرکٹ آتی ہے, ٹیسٹ کرکٹ آتی ہے, تو پھر وہاں پر ان کا اصل ان کی اسکلز کا, مہارت کا امتحان ہوتا ہے, وہاں وہ فیل ہو جاتے ہیں. اور آسٹریلیا میں کنڈیشن جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. تو میرے خیال میں مین ریزن یہی ہے کہ یہاں کی بے جان وکٹوں پر جا کر یہاں ہم رنز کے انبار لگاتے ہیں, اور جب ہمارے بیٹسمین آسٹریلیا میں رائٹ میرے صاحب, لیکن ہماری بیٹنگ لائن اپ تو بہتر ہو رہی تھی, لیکن ٹاپ آرڈر بڑا بری طرح سے ناکام ہوا اس سیریز میں. اس کی وجہ کیا ہے؟
دیکھیں انہوں نے ہوم ورک کیا باقاعدہ, ہر بیٹسمین پر کام کیا ان کے اینالسٹ نے کہ کون سی کمزوری ہے, کہاں ہم اس کو آؤٹ کر سکتے ہیں. انہوں نے ہمیں شارٹ پچ گیندیں بھی کی, شارٹ پچ گیندوں پر ہم لوگ نہیں بچ سکے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے ایک کنسسٹنٹ لائن اور لینتھ پر بولنگ کی. انہیں پتا ہے کہ یہ آؤٹ سائڈ دا آف اسٹمپ یہ بیٹسمین کھیلے گا, غلطی کرے گا, انہوں نے وہیں پر پکڑا. تو وہ باقاعدہ پوری پلاننگ کے ساتھ آئے تھے. پھر آپ کا جو مین بیٹسمین ہے بابر اعظم رحمان, وہ صرف پوری سیریز میں 126 رن بنا سکا 6 اننگز میں. آپ کا وہ بیٹسمین کہ جس نے ڈبل سینچری بنائی تھی سعود شکیل, سری لنکا میں بڑے رنز کے انبار لگائے, وہ صرف 92 رنز بنا سکا. تو آپ کے جو مین بیٹسمین ہے, پھر اسی طریقے سے 190 کے قریب سلمان علی آغا نے بنائے. اسی طریقے سے آپ کے جو دیگر بیٹسمین تھے, عبداللہ شفیق بھی اتنے نہیں چلے, حالانکہ وہ اچھے بیٹسمین ہیں. تو ہمارے بیٹسمینوں پر انہوں نے باقاعدہ ہوم ورک کیا تھا اور انہوں نے ایک ایک بیٹسمین پر کام کیا تھا. یہ ہم نہیں کر سکتے. آسٹریلینز پروفیشنل ہیں, انہوں نے کام کیا. اور پھر ان کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ رحمان یہ ہے کہ وہ پاکستان کے مقابلے میں مینٹلی سٹرونگ ہے. اگر کسی ٹیم کے 16 رنز پر 4 کھلاڑی آؤٹ ہو جائیں تو وہ ہاتھ کھڑے کر دے گی. جیسے سڈنی ٹیسٹ میں ہوا کہ پاکستان کی وکٹیں جب دھڑا دھڑ گرنا شروع ہوئی تو ہم نے ہاتھ کھڑے کر دیے, لیکن انہوں نے کم بیک کیا. مچل مارش نے جو بیٹنگ کی, آپ کو یاد ہوگا میلبرن ٹیسٹ میں ٹیم کو جتوایا. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت بڑا فیکٹر تھا جس کی وجہ سے ہماری. اچھا, اور نئے کپتان تھے شان مسعود, ان کی کپتانی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ رحمان دیکھیں, شان مسعود میں جب ان کو بنایا گیا تو میں نے یہی کہا تھا کہ ان کو قربانی کا بکرا نہ بنا دیا جائے, کیونکہ آسٹریلیا میں ٹف سیریز ہوتی ہے, پہلی مرتبہ وہ پاکستان کی کپتانی کر رہے ہیں اور انہوں نے کپتانی تو بہت اچھی کی, نو ڈاؤٹ ان دیٹ. خود ان کی پرفارمنس ملی جلی رہی. میلبرن کی دونوں اننگز میں انہوں نے سینچریاں بنائی, لیکن بعض جگہ وہ غلط اسٹروک کھیلتے ہوئے آؤٹ ہوئے. لیکن ایز اے کیپٹن میچورڈ کیپٹن نظر آیا, جو انٹینٹ تھی وہ نظر آئی, جو کھلاڑیوں سے کام لینا چاہ رہا تھا وہ نظر آیا, جو بھی اس کے پاس اویلیبل ریسورسز تھیں. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ شان مسعود کو موقع ملنا چاہیے. اس نے کپتانی اچھی کی, بیٹنگ میں اس نے 180 کے قریب رنز کیے, لیکن اسے زیادہ رنز کرنے چاہیے تھے, لمبی اننگز کھیلنی چاہیے تھی. لیکن اب اگر اس کو بنا دیا گیا, اب تو ہماری 8 مہینے کے بعد بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز ہے, تو کرکٹ میں پینک بٹن نہیں دبانا چاہیے. اگر کیونکہ وہ آپ کو یاد ہے کہ یارک شائر کی بھی کپتانی کر کے آئے کاؤنٹی کرکٹ میں, ڈربی شائر سے بھی کھیلے. تو شان مسعود نے ڈرہم یونیورسٹی سے جو ہے ڈگری لی ہوئی ہے اور پڑھے لکھے ہیں, اور وہ جس طریقے سے بات کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں ان کو موقع ملنا چاہیے. اب یہ نہیں کہ آپ 3-0 ہار گئے, سارے کپتان 3-0 ہارے ہیں ماضی میں, تو یہ تو نہیں کہ اس کو ہٹا دیا جائے. تو میرے خیال میں کپتانی بہتر تھی, لیکن اب اس میں ان کو اپنی بیٹنگ کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اور ٹیم کے بقیہ کھلاڑیوں کو بھی بھرپور انداز سے ان کا ساتھ دینا چاہیے تاکہ پاکستان کرکٹ جو ہے وہ کامیابی کی راہوں. رائٹ. آخر میں سر یہ ہمارے فیلڈرز کے ساتھ مسئلہ کیا ہے سر, یہ کیچز کیوں نہیں پکڑتے؟ ہاں, یہ آپ نے $1 ملین کوسچن کیا کہ ہم کیچز کیوں نہیں لے رہے. کیونکہ آسٹریلیا کی وکٹس باؤنسی وکٹس ہیں. جس طرح سے ہم یہاں فیلڈنگ کرتے ہیں یا ایشیائی وکٹوں پہ رحمان جو ہم فیلڈنگ کرتے ہیں, آپ بھی شوقیہ تو کرکٹ کھیلتے ہیں, آپ کو بھی اندازہ ہوگا کہ یہاں گیند تھوڑا نیچے آتا ہے, لو آتا ہے. آسٹریلیا میں پچ پر پڑ کر تیزی سے اور بلے سے ٹکرا کر بہت تیزی سے آتا ہے, جس کی وجہ سے ایڈجسٹ نہیں کر پا رہے. حالانکہ اس سیریز میں سلمان علی آغا نے سلپ میں بڑی عمدہ فیلڈنگ کی, کئی شاندار کیچز انہوں نے لیے, بابر اعظم نے بھی 1-2 کیچز لیے, لیکن یہ ہمارے ساتھ پرابلم ہے. اور پھر پرابلم یہ بھی تھا کہ حفیظ کو کہنا چاہیے تھا, اگر عبداللہ شفیق سے ایک آدھ کیچ ڈراپ ہو گیا تو شان مسعود کو کہنا چاہیے تھا ان کو سلپ سے نکال کر کہیں اور کھڑا کریں, تو انہوں نے نہیں کیا, پھر ان سے کیچ ڈراپ ہوا. تو یہ کیچز کا مسئلہ, سلپ کیچنگ کا خاص طور پر ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے آسٹریلیا کی وکٹوں پر. اور باقی جگہ جاتے ہیں تو ہماری وکٹیں جو دوسری ڈیفرنٹ وکٹس ہوتی ہیں, سری لنکا میں ہم کیچز لے رہے تھے, لیکن آسٹریلیا میں یقیناً ہم سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں, اس پر کام کرنا ہوگا. اگر کام نہیں کریں گے آپ کے لیے پھر بڑی مشکل ہوگی ایک بیٹسمین کو, اگر آپ چانس دیں گے تو وہ کھیل کا پاس. رائٹ, ٹھیک ہے, بہت شکریہ مرزا اقبال بیگ ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان ایمان اظہر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.